दुआओं के यमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्अलुका मूजिबाति रहमतिक व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल गनीमत मिन कुल्लि बिर वस्सलामत मिन कुल्लि इस्म ला तदअ लना ज़म्मन इल्ला गफ़रतह वला हम्मन इल्ला फ़रजतह वला दैनन इल्ला क़ज़ैतह वला मरज़न इल्ला शफ़ैतह वला हाजतन हिय लक रज़न इल्ला क़ज़ैतहा या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा अइज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लाहुम्मा अंसुरिल मुजाहिदीन फ़ी कुल्लि मकान अल्लाहुम्मा ज़ल्लिल अअदाअल मुअमिनीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिल बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्लाहुम्मा अइन्ना अला तिलावतिल क़ुरआनि व ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा। करीम अल्लाह मेहरबान अल्लाह ज़मंग दा हाज़िरी कबूल की। करीम रब ज़मंग दा वयल दा औरेदल दा ख़पल रज़ा ज़रिया वगर्ज़ई। ए मेहरबान अल्लाह ए करीम अल्लाह दा स्ता कलाम लुस्ते शो स्ता कलाम वेल शो मौला करीम रब दा खुस्ता कलाम दे दा द खालिक कलाम द मखलूक पे जब बानी आगा शान चरता रातले शि मौला मंग ढेर कमज़ोरी ढेर गलती बशिवी ढेर कमज़ोरी बरागली मौला मंग सर द माफ़ी मामिलो की। करीम अल्लाह ज़मंग द्वाड़ जहान ख़ाइस्ता की द द्वाड़ जहान खुशहालियाँ रा नसीब की द द्वाड़ जहान इज़्ज़तुन रा नसीब की द द्वाड़ जहान द बेइज़्ज़ती ना द रुसवाई ना द शर्मिंदगी ना मंग बच की। ए मेहरबान अल्लाह करीम अल्लाह द मुल्क पाकिस्तान हिफाजतों की द पाकिस्तान द सरहदात हिफाजतों की ज़मंग सोर मुहाफ़िज़ीन दी दागुई हिफाजतों की। ए मेहरबान अल्लाह दागुई द कोरुनो द मालुनो द जानूनो हिफाजतों की। ए मेहरबान अल्लाह द अवाम हिफाजतों की द जुमातुन हिफाजतों की। करीम अल्लाह द मदारिसो द मराकिज़ हिफाजतों की द उलमा द तुलबा हिफाजतों की। ए करीम अल्लाह द अवाम हिफाजतों की। ए करीम अल्लाह पर मुल्क द अमन अमान फ़िज़ा कायमा की बदअमनी बेचैनी ख़त्म की। ए करीम अल्लाह ज़मंग इत्तिफ़ाक़ रोरवली मिना मोहब्बत उल्फ़त नसीब की। करीम अल्लाह सुमर बीमारान दी तो वर्त सेहत वर की सुमर कर्जदार दी कर्ज न इखलास की सुमर बेकोर दी फराख कोरुण त नसीब की सुमर बे औलाद दी साहिब औलाद उगरज़ई सुमर बे रिश्तों दी। ए मेहरबान अल्लाह नेक और सालिह रिश्ते नसीब की। करीम अल्लाह सुमर दुश्मनियाँ दी जंग झगड़ी दी ए मेहरबान अल्लाह परोग जोड़ बानी बदल की इत्तिफ़ाक़ और उरवली और मीना मोहब्बत उल्फ़त ज़मंग द टोल नसीब उगर्ज़ई। ए मेहरबान अल्लाह दा मुबारक मियाश्ता ज़मंग द पारे द मग़फ़िरत ज़रिया उगर्ज़ई ज़मंग द पारे द निजात ज़रिया उगर्ज़ई मंग द जिब्राइल अलैहिस्सलाम द हाग खैरुन उसत मौला। ए करीम अल्लाह ददी मियाश्ते कम हक़ो ए अल्लाह ज़मंग न पूरा पूरा न अदा शवे मौला सुमर कमी ज़मंग न शवे दे अल्लाह मंग मुआफ़ की बाकी च सुमर शपे रोज़ी दी। ए मेहरबान अल्लाह मंग ल पखकोली तरीक़े सर द अमाल तौफ़ीक़ रा नसीब की। करीम अल्लाह कलमी वाला यकीन रा नसीब की द मांज़ा हक़ीक़त रा नसीब की। करीम अल्लाह द कुरान नूर ज़मंग सीनो तवरकुज़ की ज़ाकिराना जुन रा नसीब की अखलाक ज़मंग ख़ाइस्ता की इखलास प मंग के पैदा की। ए मेहरबान अल्लाह मंग द दिन ने मेहनत पारा कबूल की ज़मंग सलाहियतुन प दिन बांधे वो लगाई। करीम अल्लाह सुमर जुमातुन अस्ता पलारा की द दिन द सर बुलंदी द पारा गर्जी मौला दागुई द कोरुनो द मालुनो द जानूनो द ईमानुन हिफाजतों की। ए करीम अल्लाह मंग द दुनिया गोट गोट तर दिन ने मेहनत पारा वरसई ज़मंग सलाहियतुन प दिन बांधे वो लगाई मंग द ताणों ना द तासीलुन ना द अस्पतालुन ना द कचेरों ना होसाती। करीम अल्लाह द जुमात मोहब्बत रा नसीब की द मांज़ा मोहब्बत रा नसीब की द कुरान मोहब्बत रा नसीब की। करीम अल्लाह द ज़िक्र मोहब्बत रा नसीब की। ए मेहरबान अल्लाह दा मुबारक गड़ी दी मुबारक वक्तुन दी। करीम रब अस्ता पकोर के नासी मौला नन प दुनिया की यौ सड़े पड़ो की दागा द बल दरवाज़ी लजी बल दबल दर लजी वइज़ माफ़ी लरागले मा
کریم ربا موږ ټول پړیو ستا کور له راغلیو ستا در له راغلیو اے کریم الله موږ ډېر د ګناهونو لړلي تپلي یو مولا سترګې زموږ ګنده دي مولا غوږونه زموږ ګنده دي مولا خولې زموږ ګنده دي مولا دل و دماغ زموږ ګنده دي مولا اے کریم الله زموږ ګناهونه موږ ته معاف کړي که تا معاف نه کړو مولا اے کریم ربا موږ د جهنم اور نشو برداشت کولی مولا اے کریم الله موږ معاف کړي اے الله موږ معاف کړي اے الله موږ معاف کړي مولا دا څومره سپین روبي تا ته لاسونه اوچت کړلي مولا تا له خو د سپینو ډکو نه حیا راځي دا څومره ماشومان دي تا ته یې د وړې وړې چاچۍ نیولي مولا د دې ماشومانو په خاطر د دې سپینګیرو په خاطر زموږ دا دعا قبوله کړي اے الله زموږ دا سوال قبول کړي اے الله موږ سره د رحم معامله وکړي اے کریم الله څومره بیماران دي په کورونو کې دي په هسپتالونو کې دي په مسافرو کې دي په هر مرض کې مبتلا مولا اے کریم الله تر ډاکټرانو محتاج نه تر دوایانو محتاج نه ته د هسپتالونو محتاج نه اے کریم الله ته د اپریشنو محتاج نه مولا تا ته خو وشه مشه ده ستا فیصله وشي مخې ته هېڅوک رکاوټ جوړېدی نشي مولا اے الله د ټولو بیمارانو د صحت فیصله وکړي ټولو له شفای کلیه نصیبه کړي ټولو ته صحت کامله عاجله مستمره نصیبه وګرځئ اے کریم الله څومره زموږ مشران کشران سره زما د والد محترم کم د دنیا نه تللي دي یا الله د ټولو مغفرت نصیب کړي د ټولو درجات بلند کړي اے الله د قبر د حشر د جهنم د پل صراط د ټولو سختو نه یې وساتې مولا اے کریم الله ټولو ته ګرانې کړي اسانې کړي موږ له د مرګ نه مخکې د مرګ د تیاری توفیق را نصیب کړي اے کریم الله موږ ټول دینداره کړي د دین محبت را نصیب کړي اے کریم الله د حرمینو حاضري نصیب کړي د حرمینو حاضري نصیب کړي زموږ د پاره د غیبونو انتظام وکړي اے کریم الله دا مبارک سفر زموږ د ټولو په قسمت کې راولي کریم رب تا ته مو لاسونه اوچت کړي دي بل ور زموږ نشته بل در نشته بل ځای نشته کریم رب تا پیدا کړي یو اے الله اے الله موږ د غیرو د محتاجۍ نه وساتي زموږ دا دعاګانې قبولې کړي کریم الله زموږ دا سوال قبول کړي څومره معتکفین د اعتکاف د په نیت باندې ناست دي کریم رب د هغوی د اعتکاف قبول کړي زموږ دا روژې قبولې کړي زموږ دا تراویح قبولې کړي زموږ دا ختمونه قبول کړي زموږ دا ذکر اذکار قبول کړي زموږ دا دعاګانې قبولې کړي کریم ربه ستا حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي شب قدر په ناتکۍ شپو کې تلاش کوئ کریم الله مهربان الله نن خو ناتکۍ شپه ده 20مه شپه ده مولا تا ته زموږ لاس دې اوچت دی مولا اے الله اے الله اے الله د دې شپې کوم خیرونه دي موږ ټولو ته یې را نصیب کړي د دې میاشتې کوم خیرونه دي موږ ټولو ته یې را نصیب کړي کریم الله دا میاشت زموږ دپاره د مغفرت ذریعه وګرځئ د نجات ذریعه وګرځئ د بخاني ذریعه وګرځئ کریم الله زموږ دا سوال قبول کړي زموږ دا دعا قبوله کړي د حافظانو له جزای خیر ورکړي اے کریم الله اے الله دوی علما وګرځئ اے الله دوی مفتیان وګرځئ کریم الله د دې علاقې دپاره د دې کلي دپاره د دې ملک دپاره د ټول انسانیت دپاره کریم الله ته د هدایت ذریعه وګرځئ مولا اے الله دې مدرسې له اے الله ته برکتونه ورکړي مولا اے الله ته له ترقي ورکړي مولا اے الله درې تمام تر ضرورتونه ته د خپلو خزانونه پوره کړي مولا اے الله موږ د غیر د محتاجۍ نه وساتي زموږ دعاګانې قبولې مقبولې وګرځئ زموږ دا راتګ اے الله ته د خپل رضا ذریعه وګرځئ اے الله موږ د ریا نه د شهرت نه د خود غرضۍ نه د مال طلبۍ نه یا الله موږ وساتي اخلاص او للهیت موږ ټولو ته نصیب کړي اللهم آمین بحرمة النبي الكريم عليه الصلاة والتسليم وبرحمتك يا ارحم